अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। भाई किसी लड़की को पढ़ाने उसके घर जाते थे। भाई को उस लड़की से मोहब्बत हो गई। वो खासी मॉडर्न और आज़ाद ख़याल थी। अम्मी को वो लड़की बिल्कुल पसंद ना आई। उन्होंने भाई की पसंद को बहू बनाने से इनकार कर दिया और भाई की शादी अपनी भांजी से करवा दी। भाई अपनी मोहब्बत की नाकामी पर इस कदर दिल बर्दाश्ता हुए कि उन्होंने फ़ैसला किया कि ना ही वो होम ट्यूशन लेंगे और लड़कियों को तो हरगिज़ नहीं पढ़ाएंगे। अब के अंबर ने खुलकर वजाहत की। ओह, अब मैं कहाँ से टीचर तलाश करूँगी? फरवा फ़िक्रमंद लहजे में बोली। तुम परेशान ना हो, ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है। तुम भी तलाश जारी रखो, कोई ना कोई अच्छा टीचर मिल ही जाएगा। अंबर उसको हौसला देते हुए बोली। वैन ने हॉर्न बजाया तो अंबर उठ खड़ी हुई। अच्छा, मैं चलती हूँ, कल मुलाकात होगी, वो कहते हुए कॉलेज से बाहर निकल गई। वाह भाभी, खाना तो आपने लाजवाब बनाया है। हसन भाई खाएंगे तो उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। अंबर तौसीफ़ी अंदाज में बोली। खाना वाकई बहुत अच्छा बना है। सारा बेयकीनी से पूछ रही थी। जी भाभी, खाना वाकई लजीज है, अंबर पुरजोर अंदाज में कहते हुए हंसी। अरे भाभी, क्या हुआ? सारा को बेतहाशा रोते हुए देखकर अंबर घबराकर बोली। अभी हसन आए थे तो खाना खाए बगैर नाराज़ होकर चले गए। सारा रोते हुए बोली। लेकिन क्यों? अंबर सवालिया अंदाज में हैरत से पूछने लगी। वो कह रहे थे कि खाना बहुत बदजायका है और उन्होंने खाने के बर्तन भी फेंक दिए। हसन को तो मेरी कोई बात भी अच्छी नहीं लगती। मेरी ज़ात में कीड़े निकालना उनकी आदत बन गई है। मेरी ज़ात से एतमाद तक ख़त्म कर दिया है। अब तुम खुद ही बताओ कि मैं तुम्हारी तारीफ़ को हकीकत समझूं या उनकी बुराई को? वो आपदीदा होकर बोली और उठकर चली गई। हसन भाई भी हद करते हैं। सारा भाभी का दिल दुखाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। न जाने अपनी नाकाम मोहब्बत का बदला कब तक भाभी से लेते रहेंगे। अंबर दुखी दिल से सोच रही थी। क्या बात है, बहुत खुश लग रही हो। फरवा को चहकता हुआ देखकर अंबर ने पूछा। एक बड़ी अच्छी खबर है। अब्बू के एक जानने वाले ने एक लेक्चरार का बताया है, इंग्लिश में एमफिल कर रहे हैं। बेहद ग्रेसफुल पर्सनैलिटी है। फर इंग्लिश बोलते हैं। फरवा खुशी से दीवानी होकर रही थी। चलो भाई, तुम्हारा ये मसला तो हल हुआ, अंबर मुस्कुराते हुए बोली। अंबर, वो इतने स्मार्ट हैं क्या टीनेजर्स को पीछे छोड़ रहे हैं? फरवा पुरजोश लहजे में बोली। वैसे मुझे लग रहा है कि मुहतरमा की टीचर में दिलचस्पी ज़्यादा है और पढ़ाई में कम। अगर यही आलम रहा तो बीए में आपकी सप्ली 100% पक्की है। अंबर हंसी। हाय, नल्ला ना करे। फरवा ने सीने पर हाथ रखते हुए कहा। अच्छा, अब ये टीचर नामा बंद करो। चलो, अब अगली क्लास स्टार्ट होने वाली है। अंबर ने उसे बाजू से खींचते हुए कहा। भाई, आप लोग कहीं जा रहे हैं? अंबर ने हसन को तैयार होते देखकर पूछा। हाँ, एक जगह डिनर है, वहाँ जा रहे हैं। लोगों को भी न जाने क्या सूझती है, बेगमात को भी साथ मधु कर लेते हैं, उसने कहते हुए गुस्से से सर झटका। हसन भाई, ये तो अच्छी बात है कि सारा भाभी भी आपके साथ चली जाती हैं, उनके एतमाद में इजाफा होता है, अंबर कायल करने वाले अंदाज में बोली। एतमाद? उसके साथ तो मेरा एतमाद ख़त्म हो जाता है। न जाने किस दिल से लोगों से इसका तारुफ करवाता हूँ। अम्मी ने पता नहीं दुनिया से जाते जाते मुझे से किस बात का बदला लिया, जो इस FA पास को मेरे पल्ले बांध दिया। उनका जहर उगलता लहजा अंबर को दुखी कर गया। हसन भाई, अब सारा भाभी इतनी भी गई गुजरी नहीं है, बल्कि मुझे तो अक्सर लगता है कि आपके रवैये ने उनकी शख्सियत को दबा सा दिया है कि वह ख़ुद को जाहिल समझने लगी हैं। अंबर ने सारा की हमायत करते हुए कहा। इसी दौरान सारा आ गई। हल्के नीले रंग की साड़ी में हल्का सा मेकअप, वो बेहद अच्छी लग रही थी। भाभी बहुत अच्छी लग रही हैं, अंबर ने दिल से तारीफ़ की। हसन ने सारा की सादा सी तैयारी पर तनकीदी निगाहों से घूरा था। सारा उसकी नज़रों की बरहमी समझ रही थी। उसकी निगाहों में नमी तैरने लगी थी। भाई, अगर आपका प्यार और थोड़ी सी तवज्जो उन्हें मिल जाए तो इनकी शख्सियत की ये बेएतमादी जो आपको तकलीफ़ देती है ख़त्म हो सकती है। अंबर ने एक बार फिर उसे समझाया। तुम ख्वामख्वाह इस जाहिल की वकालत कर रही हो। लिख लो, ऐसी शक्लें बदलने वाली नहीं होती। हसन शौला बार निगाहों से उसे देखता हुआ बाहर निकल गया तो सारा भी आंखों में आंसू लिया खामोशी से उसके पीछे चल पड़ी। क्या हुआ अंबर, कुछ अपसेट लग रही हो? फरवा सवालिया निगाहों से देखते हुए बोली। हर रोज़ एक हव्वा की बेटी कि आदम के बेटे के हाथों तौहीन और तज़लील देखती हूँ तो फिर अपसेट तो होना ही है। अंबर दुख भरे अंदाज में बोली। ओह, वही तुम्हारे भाई और भाभी का मसला?
فروا نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ ہاں وہی مسئلہ فروا، یہ مرد بھی کتنے عجیب ہوتے ہیں، زبردستی اپنی پسند کے خلاف شادی تو کر لیتے ہیں مگر پھر اس زبردستی کی سزا ساری زندگی اس لڑکی کو دیتے ہیں جو بالکل بے قصور ہوتی ہے۔ ویسے بھی یہ مرد کون سا لڑکیوں کی طرح مجبور ہوتے ہیں، جو نافرمانی کریں گے تو تمام عمر بددعائیں اور سزائیں ان کا پیچھا کرتی ہیں۔ یہ تو بالکل بطخ کی طرح ہوتے ہیں، پر جھاڑے اور اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ کسی کی بددعا اور ناراضی ان کا کیا بگاڑ لیتی ہے، دکھ سے کہتے ہوئے امبر کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ امبر ڈونٹ وری، مایوس نہ ہو، ایک دن سب کچھ اچھا کر دے گا اللہ۔ فروا نے اسے محبت سے گلے لگاتے ہوئے کہا، اور تم سناؤ، تمہارے وہ ہینڈسم ٹیچر کیسے ہیں؟ امبر نے تلخ موضوع سے اپنا دھیان ہٹاتے ہوئے پوچھا۔ وہ بالکل فٹ فاٹ، بے حد فرینڈلی ہیں، بہت خوش مزاج ہیں۔ فروا جوش سے بولی، یعنی خوبصورتی اور خوبصیرتی دونوں یکجا ہیں؟ امبر ہنسی، بالکل، تمہارے بھائی کا سنتی ہوں تو مردوں سے خوف آنے لگتا ہے، اور جب اپنے ٹیچر کا سوچتی ہوں تو لگتا ہے کہ سب مرد برے نہیں ہوتے۔ ہائے کاش وہ میرے ایج فیلو ہوتے۔ فروا نے آہ بھرتے ہوئے امبر کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ ارے ارے، خود کو سنبھالو، مجھے تو لگتا ہے انہوں نے تمہارے اوپر جادو کر دیا۔ امبر کی دہائی پر فروا مسکرانے لگی تھی۔ آج میں نے آخری پیریڈ بنک کرنا ہے۔ کیوں؟ آج تو بہت اہم لیکچر ہے۔ امبر حیران ہوئی۔ اصل میں آج میرے ٹیچر کی برتھ ڈے ہے، میں نے ان کے لیے گفٹ لینے مارکیٹ جانا ہے۔ تم چلو گی میرے ساتھ؟ فروا نے بتایا۔ نہیں فروا، تم چلی جاؤ، میں پیریڈ مس نہیں کر سکتی۔ امبر نے مجبوری ظاہر کی اور فروا نے اکیلے جانے کا ارادہ پختہ کر لیا۔ سارا بھابھی بھائی ابھی تک نہیں آئے؟ امبر نے پوچھا۔ نہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ ضروری کام ہے۔ تم لوگ کھانے پر میرا انتظار نہ کرنا، سارا نے کہا۔ یہ بھائی کچھ زیادہ ہی باہر رہنے لگے ہیں، امبر تشویش بھرے انداز میں بولی۔ اچھا ہے باہر رہتے ہیں، کم از کم خوش تو رہتے ہیں، سارا نم لہجے میں بولی۔ ہائے رے حوا کی بیٹی، تو کس مٹی کی بنی ہے کہ ہر حال میں اپنے مجازی خدا کی خوشی کی فکر ہوتی ہے، جب کہ تیرا مجازی خدا اس کوشش میں رہتا ہے کہ خوشی کو جتنا ہو سکے تیری زندگی سے دور کر دے۔ امبر نے سوچا، بہت خوش لگ رہی ہو گئی تمہارے ٹیچر کی برتھ ڈے؟ امبر نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بہت مزہ آیا، وہ بعد میں مجھے آئس کریم کھلانے بھی لے کر گئے۔ ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر لگ رہا تھا جیسے میں ہواؤں میں اڑ رہی ہوں۔ اس قدر خوشگوار لمحہ تھا، جی چاہ رہا تھا کہ وہ یوں ہی سدا میرے ساتھ رہیں۔ وہ کھوئے کھوئے انداز میں بولی۔ او ہیلو، خیر تو ہے محترمہ؟ آج تو بہت افسانوی باتیں ہو رہی ہیں، امبر نے شرارت سے اسے چھیڑا۔ نہیں امبر، میں کوئی افسانوی باتیں نہیں کر رہی، مجھے لگنے لگا ہے کہ شاید مجھے اپنے ٹیچر سے محبت ہو گئی ہے۔ پہلے میں ان کی سحر انگیز شخصیت سے متاثر تھی، مگر اب ان کی محبت میرے دل و دماغ پر قابض ہو گئی ہے۔ فروا دیوانوں کی طرح دور خلاؤں میں گھورتی ہوئی بولی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ سنبھالو اپنے آپ کو، اگر کسی لڑکی کی کان میں یہ خبر پڑ گئی تو خواہ مخواہ پورے کالج میں بات پھیل جائے گی۔ امبر نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ پھیلتی ہے تو پھیلنے دو، یہ خبر مجھے کوئی پرواہ نہیں، ویسے بھی عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتے۔ فروا افسردگی سے پھولتے ہوئے کلاس کی طرف چل پڑی۔ امبر نے سارا دن غور کرتی رہی کہ فروا موجود تو کالج میں ہے مگر اس کا دل کہیں اور ہی ہے۔ پورا دن اس نے بہت بیزاریت سے گزار کر لیکچر کے دوران ٹیچر بھی بہت دفعہ اس کو متوجہ کرنے کے لیے ٹوکتی رہیں، سارا دن اس کے دل پر اداسی کا اثر رہا۔ اگلے 2 دن تک فروا کالج نہیں آئی تو امبر کو فکر لاحق ہوئی۔ وہ غیر ذمہ دار تو بالکل نہیں تھی، کبھی اطلاع دیے بغیر چھٹی تو نہیں کرتی۔ امبر نے بیگ سے موبائل نکالا اور فروا کا نمبر ملایا مگر اس کا فون آف جا رہا تھا۔ امبر کی پریشانی دگنی ہو گئی۔ فروا کی فکر اتنی حاوی ہوئی کہ امبر اس کے گھر پہنچ گئی۔ دروازہ اس کی امی نے کھولا۔ السلام علیکم آنٹی، فروا کیسی ہے؟ خیریت تو ہے نا؟ اندر آتے ہوئے بولی۔ کیا بتاؤں بیٹی، اس لڑکی نے تو ہمیں مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ فروا کی امی بہت پریشانی سے بولی۔ کیا ہوا آنٹی؟ امبر گھبرا گئی۔ نیند کی گولیاں کھا کر خودکشی کی کوشش کی ہے، اس لڑکی نے بہت مشکل سے جان بچائی اس کی، وہ کہہ کر زاروں قطار رونے لگی۔ لیکن کیوں آنٹی، کیا ہو گیا ہے؟ امبر نے حیرتوں کے پہاڑ توڑ پڑے۔ خود ہی پوچھ لو اس سے، اپنے کمرے میں ہے، فروا کی امی سنجیدگی سے بولی۔ فروا یہ آنٹی کیا کہہ رہی ہیں؟ امبر اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولی۔ ٹھیک کہہ رہی ہیں، فروا نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ لیکن فروا یہ بے وقوفی کس لیے کی ہے؟ اب کی بار امبر کی آنکھوں میں برہنمی
नुमाया थी। अंबर, तुम्हें पता है कि मैं अपने टीचर से मोहब्बत करने लगी हूँ, लेकिन अम्मी अब्बू उनके साथ मेरी शादी पर तैयार नहीं है। फरवा भीगे लहजे में बोली, लेकिन फरवा मेरी जान, ये कहाँ की अक्लमंदी है। तुम्हारे टीचर तुमसे उम्र में बड़े हैं। मुझे तुमसे इस बेवकूफ़ी की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। अंबर अफसोस भरी निगाहों से देखते हुए बोली, मोहब्बत का उम्र से क्या ताल्लुक़ है? ये इन तमाम बातों से बेनियाज होती है। फरवा अपने मौक़िफ़ की हमायत में बोली, मोहब्बत ये सिर्फ़ पागलपन है। जिसे तुम मोहब्बत कह रही हो ना, बाज़ आ जाओ वरना सारी उम्र पछताना पड़ेगा। अंबर ने मोहब्बत से समझाते हुए कहा, सच्ची मोहब्बत इंसान को कभी पछताने नहीं देती, मेरा ईमान है इस बात पर। फरवा मजबूती से बोली, फरवा क्या तुम्हारी मोहब्बत एकतरफ़ा तो नहीं? अनजान खच्चे में घिरकर अंबर बोली, ज़बान से तो उन्होंने मुझे इज़हार नहीं किया, मगर अंबर हर बात ज़बान से तो नहीं कही जाती। मैंने उनकी निगाहों में अपने लिए पसंदीदगी और पैगाम मोहब्बत देखा है। वो सिर्फ अपने टीचर होने की वजह से अभी तक इजहार नहीं कर पा रहे, वरना ढके छुपे अल्फाज में तो अक्सर अपनी मोहब्बत का इजहार करते रहते हैं। सोच लो फरवा, कल को तुम्हें अपने किसी वक्त जज्बे पर हंसी आएगी। अंबर गमज़दा होकर बोली, एक दफ़ा नहीं 1000 दफ़ा सोच चुकी हूँ कि मैं सिर्फ उनसे ही शादी करूँगी। फरवा ने फैसला कुन अंदाज में कहते हुए मुंह फेर लिया। भाभी, एहसन भाई अभी तक नहीं आए? अंबर ने पूछा। काफ़ी देर हो गई है, सारा परेशानी से बोली। भाई अब बहुत लेट आने लगे हैं, मुझे टेस्ट के मुतालिक बहुत ज़रूरी बात करनी थी। अंबर बोली, हाँ अब तो उनका ज़्यादा वक्त बाहर ही गुजरता है, खाना भी नहीं खाते, अक्सर रात देर तक फ़ोन पर बात करते रहते हैं। न जाने क्या परेशानी चल रही है, किसी से शेयर करने की भी आदत नहीं है। सारा मज़ीद बोली, चले ठीक है, वो जिस वक्त भी आए आप मुझे ज़रूर उठा दीजिएगा। सुबह मेरा बहुत ज़रूरी टेस्ट है, और अगर भाई से डिस्कस ना किया तो मसला हो जाएगा, अंबर ने ताकीद करते हुए कहा। बाहर से शोर शराबे की आवाज़ सुनकर अंबर धड़कते दिल के साथ कमरे से बाहर भागी। भाई और भाभी दोनों खूब गुस्से से थे। क्या हुआ भाई भाभी, क्या बात है? अंबर बोली, ये क्या बताएंगे? जिनके दिल में चोर होगा वो भला सच कब बोल सकते हैं? सारा भड़क कर बोली, तुम्हारे भाई साहब किसी लड़की से इश्क फरमा रहे हैं, सारी सारी रात उससे फ़ोन पर बात करते रहते हैं। सारा का लहजा जहर उगल रहा था। बंद करो अपनी बकवास शक्की औरत। हसन सच बर्दाश्त ना कर सका तो सारा के मुंह पर ज़ोरदार तमाचा मार दिया। सारा आंखों में आंसू लिए हसन के बेरहम चेहरे को तक रही थी। झूठ है सरासर। हसन का कमज़ोर लहजा उसकी चुगली खा रहा था। ये झूठ नहीं है अंबर, सबूत है मेरे पास। ये देखो इनके मोहब्बत भरे पैगामात। मुझसे तो उन्होंने कभी सीधे मुँह बात तक नहीं की। सारा ने कहते हुए हसन का फ़ोन अंबर की तरफ बढ़ाया ही था कि हसन ने उसे धक्का देकर फ़ोन उससे छीन लिया। गुण तो तुम्हारे अंदर पहले भी कोई नहीं था, बस शक करने की कसर बाकी रह गई थी। वो खूबी भी आज अंदर आ गई। जाहिल शक्की औरत, मरहुमा माँ से वादे का लिहाज ना होता तो खड़े खड़े तुम्हें तलाक दे देता। हसन गुस्से से दौड़ता हुआ अपने कमरे में चला गया। कौन सच्चा था और कौन झूठा, क्या सारा भाभी ठीक कह रही हैं कि भाई किसी लड़की में इन्वॉल्व है? अंबर का सोच सोच कर दिमाग बंद होने लगा था। रात देर तक रोते रहने की वजह से अंबर पुस मुर्दा सी थी, मगर कॉलेज फरवा को मुस्कुराते हुए पाया। शुक्र है फरवा, तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट तो लौट आई। अंबर उदासी से मुस्कुराती हुई बोली, मगर तुम खासी अपसेट लग रही हो। फरवा फिक्रमंदी से बोली, फरवा भाई किसी लड़की से मोहब्बत करने लगे। अंबर दुख से बोली, क्या? फरवा हैरत से उछल पड़ी। अंबर की निगाहों में गम के बादल छाए थे। ऐसे मर्दों को तो कोड़े लगने चाहिए जो एक वक्त में दो दो औरतों के जज्बात से खेल रहे हों। फरवा गुस्से से बोली, कोड़े उनका क्या बिगाड़ सकते हैं? ये इतने ढीठ होते हैं कि काल दोबारा आते ही उसी डगर पर चलने लगते हैं। अंबर बोली, तुम्हारे भाई जब अपनी बीवी के जज्बात नहीं समझ सके तो इस लड़की को क्या खुश रख पाएंगे? माना कि इस्लाम में मर्दों को एक सजाई शादियों की इजाज़त है, मगर यूँ जज्बात का तो कत्ल ना करें। सारा भाभी के साथ इतनी बेरहमी का सलूक करके खुद फूलों की सेज सजाना चाहते हैं। फरवा नफरत से बोली, और तुम सुनाओ, कुछ अकल ठिकाने आई? अंबर ने आंसू साफ करते हुए फरवा से पूछा। लो भला, मैं कौन सा बेवकूफ़ी का काम कर रही हूँ, बस मोहब्बत ही तो की है, फरवा मुस्कुराते हुए बोली। अगले दिन अंबर कॉलेज आई तो उसकी नज़र फरवा पर पड़ी, जो मिठाई का डब्बा हाथ में लिए लड़कियों को मिठाई खिला रही थी। उनका चेहरा खुशी से जगमगा रहा था। सारा कॉलेज मिठाई खा चुका है और जिसे खिलाने की सबसे ज़्यादा बेचैनी थी वो मोहतरमा इतनी देर से आई है। फरवा ने कहते हुए उसके मुंह में गुलाब जामुन डाल दिया। भाई पता तो चले किस खुशी में खिलाई जा रही है, अंबर मिठाई खाते हुए बोली। अंबर, अम्मी अब्बू मान गए, मेरी मोहब्बत की जीत हो गई। फरवा खुशी से नहाल थी। क्या वाकई? अंबर हैरत से चिल्लाई।
हाँ, और इस اتوار کو میری منگنی ہے۔ فروا مسکرائی۔ اور تمہارے وہ ٹیچر مان گئے؟ امبر بے یقینی سے بولی۔ خود پروپوز کیا ہے جناب نے مجھے؟ وہ ایک ادا سے بال جھٹکتے ہوئے بولی۔ امبر کی آنکھوں میں حیرت ہلکورے لے رہی تھی۔ دیکھو امبر، سب مرد ایک جیسے نہیں ہوتے۔ جیسے سب کی شکلوں اور نام الگ ہوتے ہیں ویسے ہی سب کی عادات بھی الگ ہوتی ہے۔ تمہارے سامنے تمہارے بھائی کی بے حد تلخ مثال ہے جس نے تمہاری سوچ اور رائے کو تلخ بنا دیا، مگر میرے ٹیچر تو بالکل مختلف مرد ہیں، بے حد کیئرنگ، خوش مزاج۔ انہیں جب پتہ چلا کہ میں نے خودکشی کی کوشش کی تو بے حد بے چین رہنے لگے تھے، میرے ساتھ محبت بھری باتیں کرتے اور مجھے اپنے ہاتھ سے دوا کھلاتے۔ پہلے تو میں ان کی صورت کی دیوانی تھی، مگر اب ان کی سیرت نے بھی میرا دل موہ لیا ہے۔ میرا دل چاہتا ہے کہ تمہارے بھائی سے اپنے ٹیچر کی ملاقات کروا دوں تاکہ ان میں بھی وہ خصوصیات آ جائیں کہ کیسے عورتوں کے جذبات و احساسات کا خیال رکھا جاتا ہے۔ فروا مسکراتے ہوئے بولی۔ لیکن فروا، تم لوگوں نے اچھی طرح سے معلومات کر لی ہے نا؟ امبر کے لہجے میں انجانا سا خوف تھا۔ ہاں ہاں، دادی اماں سب دیکھ لیا ہے۔ وہ دنیا میں بالکل اکیلے ہیں، ماں باپ تو کافی سال پہلے فوت ہو گئے تھے، غیر شادی شدہ ہیں۔ فروا مطمئن انداز میں بولی۔ اچھا فضول باتیں چھوڑو، میری منگنی پر آ رہی ہو نا؟ فروا نے چہکتے ہوئے پوچھا۔ ہاں ہاں ضرور آؤں گی۔ امبر نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا۔ بھائی ایک بات کرنی تھی۔ امبر نے حسن کو پکارا۔ ہاں بولو۔ حسن نے مڑ کر دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بھائی اس اتوار کو میری دوست کی منگنی ہے، آپ مجھے لے جائیں گے؟ امبر نے پوچھا۔ اس اتوار؟ مشکل ہے، مجھے اس اتوار کو آؤٹ آف سٹی جانا ہے، ضروری میٹنگ ہے، تم سارا کے ساتھ چلی جانا۔ حسن نے مجبوری بتائی۔ سارا بھابھی، آپ کو پتہ ہے وہ کتنی اپسٹ ہیں، ایسے میں انہیں ایسے کوئی بات کرنا مناسب نہیں لگتا۔ امبر ہچکچائی۔ ہاں میں بھی کتنا بے وقوف ہوں جو اس کو کنویں کے مینڈک کے ساتھ تمہیں جانے کا کہہ رہا ہوں۔ وہ خود تو اتنی بور شخصیت ہے کہ مالک ہے کہ اپنی یا سیت کا اثر دوسرے پر ڈال کر دوسرے کا موڈ بھی برباد کر دیتی ہے۔ حسن نے پھر سارا کی ذات پر زہر میں ڈوبا طنز کا تیر چلایا۔ تو ٹھیک ہے، آپ مجھے کرائے اور گفٹ کے پیسے دے دیں۔ امبر بولی۔ امبر کتنی دیر سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں، اب آئی ہو؟ اب تو منگنی کی رسم بھی ادا ہو چکی ہے، فروا شکوہ کرتے ہوئے بولی۔ بس رکشہ بہت مشکل سے ملا تھا اور بھائی بھی شہر سے باہر ہے، لیکن تم شکر کرو میں آ گئی، امبر نے کہتے ہوئے اسے گلے لگایا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، امبر نے اسے گفٹ دیتے توصیفی انداز میں کہا۔ فروا کے حسین چہرے پر خوشیوں کی کہکشاں جگمگا رہی تھی، محبت کو پالنے کا احساس اس کی نگاہوں سے آیا تھا۔ دل ہی دل میں اس کی دائمی خوشیوں کے لیے دعا کی۔ بھائی کہاں ہے وہ آپ کے ہیرو نما ہینڈسم سے منگیتر؟ آج میں بھی تو دیکھوں محترم میں کیا ہے ایسا کہ تم نے ان کی خاطر جان بھی داؤ پر لگا دی، امبر شرارت سے بولی۔ وہ اصل میں حسن ذرا مہمانوں کے پاس سے فارغ ہو جائیں تو تم سے ملواتی ہوں۔ فروا کے لبوں پر شرمگاہ مسکراہٹ تھی۔ حسن؟ بڑا حسن؟ اتفاق ہے کہ میرے بھائی اور تمہارے منگیتر کا نام ایک ہے، امبر مسکرائی۔ نام ایک ہے مگر میرے حسن لاکھوں میں ایک ہیں، بہت محبت کرنے والا انسان ہے، تم ملو گی تو تم بھی بے حد متاثر ہوگی۔ فروا تفاخر سے مسکراتے ہوئے بولی۔ اچھا تم بیٹھو، میں حسن کو لے کر آتی ہوں۔ فروا اپنا بھاری بھرکم لہنگا سنبھالتے اندر چلی گئی۔ حسن یہ میری فرینڈ ہے امبر، اور امبر فروا آگے بولتی بولتی رک گئی۔ ایک منٹ فروا، آگے میں بتاتی ہوں، ان سے ملو، یہ میرے بھائی ہیں حسن۔ اور حسن بھائی دوسری بار منگنی بہت بہت مبارک ہو، امبر دکھ بھرے لہجے میں بولی۔ امبر کی آنکھوں میں اشکوں کا سیلاب امڑ آیا تھا، گھبراہٹ اور شرمندگی کے مارے حسن نگاہیں چرا رہا تھا۔ واہ حسن بھائی واہ، آپ نے دوسری شادی کے لیے بیوی کو تو کیا بتانا تھا، جیتی جاگتی بہن کو بھی مردہ قرار دے دیا۔ امبر کا دل غم سے بھر گیا۔ فروا حیرت کا مجسمہ بنی امبر اور حسن کو تک رہی تھی، آنسو چھلکنے کو بےتاب تھے۔ فروا کا وجود ریت کی دیوار کی مانند بکھرنے لگا تھا، دل بے رحم پھر چال چل گیا تھا۔ آدم کا بیٹا حوا کی بیٹی کے ساتھ ہاتھ کر گیا تھا۔ منگنی کی انگوٹھی تو فروا کی انگلی سے اتر کر نہ جانے کب کی گر چکی تھی۔ اپنے گرتے وجود کو سنبھالنے کے لیے حوا کی بیٹی نے دیوار کا سہارا